ये कहानी है हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की कि जब नरसिम्हा राव ने वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी से मुलाकात की और कहा कि सर मवाद तैयार है, आप आगे बढ़ सकते हैं। पार्लियामेंट में एतमाद का वोट हासिल करने के 15 दिन बाद वजीर आजम वाजपेयी ने डॉक्टर अब्दुल कलाम आज़ाद और डॉक्टर चिदम्बरम को फ़ोन किया और उन्हें जौहरी धमाकों की तैयारी करने की हिदायत की। उस वक्त के सदर KR नारायण 26 अप्रैल से 10 मई तक जनूबी अमरीकी ममालिक के दौरे पर रवाना होने वाले थे। उन्हें खामोशी से मुत्तले कर दिया गया कि वो अपना सफर कुछ अरसे के लिए मुलतवी कर दें। डॉक्टर चिदम्बरम की बेटी की शादी 27 अप्रैल को होनी थी। वो शादी भी कुछ दिनों के लिए मुलतवी कर दी गई थी क्योंकि शादी में चिदम्बरम की गैर मौजूदगी इस बात का इशारा देती कि कुछ बड़ा होने वाला है। डॉक्टर कलाम ने मशवरा दिया कि धमाके बुध पूर्णिमा के दिन किया जाए, जो 11 मई 1998 को पड़ रहा था। 20 अप्रैल 1998 तक भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के आला साइंसदानों को इंडिया के एटमी धमाके करने के हवाले से आगाह कर दिया गया था। उसके बाद से ये तमाम अफराद छोटी छोटी टोलियों में पोखरान की तरफ जाना शुरू हो गए थे। उन्होंने अपने घर यही बताया था कि वो या तो दिल्ली जा रहे हैं या किसी ऐसी जगह पर कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं जहां अगले 20 दिनों तक उनसे फोन पर राब्ता नहीं हो सकेगा। मिशन को खुफिया रखने के लिए साइंसदान मुख्तलिफ नामों से सफर कर रहे थे और सीधा पोखरान जाने के बजाय बहुत घूमकर और मुतबादिल रास्तों से वहां पहुंच रहे थे। डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन DRDO की टीम में कुल 100 साइंसदान शामिल थे। जैसे ही वो पोखरान पहुंचे, उन सबको फौजी वर्दी पहनने के लिए दे दी गई। उन सबको लकड़ी के पार्टीशंस वाले और कम ऊंची छत वाले कमरों में रखा गया और उन कमरों में सिर्फ एक ही बिस्तर दस्तयाब था। साइंसदानों को फौज की वर्दी पहनने में दुश्वारी का सामना था क्योंकि वो इस किस्म के कपड़े पहनने के आदी नहीं थे। एटम बम का कोड नाम कैंटीन स्टोर्स रखा गया था। बम धमाकों के लिए ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद सबसे बड़ा मसला ये था कि मुंबई के जेर जमीन वॉल्ट में रखे गए उन बमों को पोखरान तक कैसे पहुंचाया जाए। ये वॉल्ट 80 की दहाई में बनाए गए थे और हर साल विश्वकर्मा पूजा के दिन खोले जाते थे। कभी कभी जब वजीर आजम BARC का दौरा करते थे तो उन्हें वो वॉल्ट्स दिखाए जाते थे। एक बार वो वॉल्ट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सिंदर जी को भी दिखाया गया, जहां पर 6 प्लूटोनियम बम गेंदों की शक्ल में बनाए गए थे, जो कि टेनिस बॉल से थोड़ा ही बड़ा था। इन गेंदों का वजन 3 से 8 किलो के दरमियान था। इन सब को ब्लैक बॉक्स में रखा गया था। इन डब्बों की शक्ल सेब के क्रेटो जैसी थी, लेकिन इनके अंदर पैकिंग इस तरह की गई थी कि पोखरान ले जाने वक्त धमाका खेज मवाद को नुकसान न पहुंचे। BARC के साइंसदानों का सबसे बड़ा दर्द सर उन गोलों को अपने ही सिक्योरिटी एहलकारों को बताए बगैर वहां से हटाना था। सिक्योरिटी एहलकारों को बताया गया कि कुछ खास आलात को जनूब में एक और न्यूक्लियर प्लांट में ले जाना है, इसलिए रात को खसूसी गेट से ट्रकों का काफिला आएगा। गेंदों को 4 ट्रकों के जरिए एयरपोर्ट ले जाया गया। मुंबई में आधी रात के बाद भी काफी सरगर्मियां होती हैं, इसलिए ये फैसला किया गया कि ट्रैफिक जाम से बचने के लिए उन ट्रकों को सुबह 2 से 4 बजे के दरमियान बुलाया जाएगा और इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। 1 मई की सुबह सवेरे 4 ट्रक खामोशी से BARC प्लांट पहुंचे। हर एक ट्रक पर 5 मुसल्ला फौजी सवार थे। ट्रकों पर बख्तरबंद प्लेटें लगाई गई थीं ताकि इन पर बमबारी न हो सके। 2 काले क्रेटों को फौरी तौर पर दूसरे सामान के साथ एक ट्रक पर लाद दिया गया। इस टीम के एक सीनियर रुकन अमन कपूर ने कहा कि हिस्ट्री इज ऑन द मूव। ये 4 ट्रक तेज रफ्तारी से मुंबई एयरपोर्ट की तरफ बढ़े, जो वहां से 30 मिनट की दूरी पर था। हुकूमत की जानिब से एयरपोर्ट पर तमाम जरूरी मंजूरियां पहले ही ले ली गई थी। ट्रकों को सीधा हवाई पट्टी पर ले जाया गया, जहां एक ट्रांसपोर्ट तैयारा उनका इंतजार कर रहा था। तैयारे के अंदर सिर्फ 4 सिक्योरिटी एहलकार मौजूद थे। बैरूनी दुनिया को यह तासुर दिया जा रहा था कि ये फौज की मामूल की नकलो हरकत है। किसी को अंदाजा नहीं था कि इस जहाज में जो कुछ रखा गया था वो मिनटों में पूरे मुंबई शहर को तबाह कर सकता है। AN-32 तैयारे ने सुबह सवेरे मुंबई एयरपोर्ट से उड़ान भरी। 2 घंटे बाद वो जैसलमेर हवाई अड्डे पर उतरा। वहां ट्रकों का एक और काफिला उनका इंतजार कर रहा था। हर ट्रक पर हथियारों के साथ सिपाही बैठे थे। जब वो ट्रकों से उतरे तो उन्होंने अपने हथियारों को तोलियों से छुपा लिया। ये सुबह का वक्त था जब ट्रक जैसलमेर हवाई अड्डे से पोखरान के लिए रवाना हुए। पोखरान में ये ट्रक सीधे प्रेयर हॉल की तरफ चले गए, जहां ये बम इकट्ठे किए गए थे। जब प्लूटोनियम की गेंदें वहां पहुंची तो इंडिया के एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन राजगोपाला चिदम्बरम की जान में जान आई। उन्होंने उस मौका पर कहा कि मैं इनका बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहा था। उन्हें याद आया कि 1971 के मुकाबले
مقابلے میں اس بار چیزیں کتنی مختلف تھیں جب انہوں نے خود جوہری مواد اپنے ساتھ پوکھران لانا پڑا تھا۔ BARC کے ڈائریکٹر انیل کاکوڈکر کے والد ٹیسٹ سے چند دن قبل وفات پا گئے تھے۔ انہیں اپنے والد کی آخری رسومات کی ادائیگی کے لیے پوکھران چھوڑنا پڑا، لیکن وہ 2 دن کے اندر ہی واپس آ گئے۔ جس دن کمبھکرنا شافٹ کو دھماکے کے لیے تیار کیا جا رہا تھا تو وہاں ایک بچھو نے ایک سپاہی کو ہاتھ پر ڈنگ مارا، لیکن اس نے بغیر شور مچائے اور طبی امداد لیے اپنا کام جاری رکھا۔ جب اس کے ہاتھ میں سوجن بڑھ گئی تو لوگوں کی توجہ اس کی جانب ہوئی اور اسے ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا۔ بلڈوزر جو تاج محل شافٹ سے ریت نکال رہا تھا غلطی سے ایک بڑے پتھر سے ٹکرا گیا جو بڑی تیزی سے شافٹ کے منہ پر جا لگا۔ اگر یہ شافٹ کے اندر گرتا تو یقیناً وہاں لگائی گئی تاریں خراب ہو جاتی۔ ایک نوجوان نے اس بڑے پتھر کو 150 میٹر گہرے شافٹ کے اندر جانے سے روکنے کے لیے غوطہ لگایا۔ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر مزید 4 جوانوں نے اس پتھر کو روکنے میں اپنی پوری طاقت لگا دی۔ ٹیسٹ سے چند روز قبل جب شافٹ کو پولی سسٹم سے نیچے اتارا جا رہا تھا تو اچانک بجلی چلی گئی اور لوگ شافٹ کے اندر پھنس گئے۔ بجلی واپس آنے میں گھنٹوں لگ گئے اور اس دوران انہوں نے آپس میں لطیفے سناتے ہوئے وقت گزارا۔ بجلی کی مسلسل بندش کام میں رکاوٹ کا باعث بن رہی تھی۔ جب بجلی تھی تو بھی اس میں بہت اتار چڑھاؤ آتا تھا جس کی وجہ سے سامان جلنے کا خطرہ مسلسل رہتا تھا۔ آخرکار یہ فیصلہ کیا گیا کہ جنریٹر جس کا کوڈ نام فارم ہاؤس تھا اس جگہ پر منتقل کیا جائے جہاں کام چل رہا تھا۔ پوکھران کا موسم بھی سائنسدانوں کے لیے مشکلات پیدا کر رہا تھا۔ ایک رات بادل گرجنے کے ساتھ ایک خوفناک طوفان آیا۔ تمام سائنسدان ابھی پریئر ہال سے واپس آئے تھے جہاں وہ نیوکلیئر ڈیوائس کو جمع کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سائنسدان SK سکا اور ان کی ٹیم کو خدشہ تھا کہ اگر پریئر ہال پر آسمانی بجلی گرتی ہے تو اس سے نہ صرف آلات کو نقصان پہنچ سکتا ہے بلکہ انہیں وقت سے پہلے دھماکے کا خطرہ بھی لاحق ہو سکتا ہے۔ ایک رات اتنا زوردار طوفان آیا کہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ حادثاتی طور پر آگ لگنے کے امکان سے بچنے کے لیے ایئر کنڈیشن چلانے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ سائنسدانوں کے انتہائی مشکل حالات میں کام کرنا پڑ رہا تھا۔ گرمی ایسی تھی کہ سائنسدان ہر وقت پسینے میں شرابور رہتے تھے۔ امدادی عملے کو جان بوجھ کر پتلا رکھا گیا تھا، اس لیے سکا جیسے سینئر سائنسدان بھی پیچ کس رہے تھے اور تاروں کو ٹھیک کر رہے تھے۔ جب یہ تمام تیاریاں جاری تھیں تو سائنسدانوں کو معلوم ہوا کہ ایک پرائیویٹ کمپنی تیل تلاش کرنے کے لیے قریب ہی کھدائی کر رہی ہے۔ انیل کاکوڈکر نے فیصلہ کیا کہ وہ وہاں جائیں گے اور دیکھیں گے کہ وہ کس ٹیکنالوجی کے ذریعے کھدائی کر رہے ہیں۔ دوسری طرف وزیر اعظم واجپئی نے اچانک وزیر خزانہ یشونت سنہا کو ان کی جگہ دہلی بھیج دیا۔ یشونت کہتے ہیں کہ واجپئی مجھ سے اپنے دفتر میں نہیں ملے، مجھے اس کمرے میں لے جایا گیا جہاں وہ آرام کرتے تھے۔ مجھے فوراً معلوم ہو گیا کہ وہ مجھے بہت ہی اہم اور رازدارانہ بات بتانے والے ہیں۔ اس دوران انہوں نے مجھے انڈیا کے جوہری تجربے کے تیاریوں کے بارے میں تفصیل سے بتایا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی طاقتیں اس کے لیے انڈیا کے خلاف کچھ اقتصادی پابندیاں لگا سکتی ہیں، اس لیے ہمیں ہر چیلنج کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اسی لیے میں نے آپ کو پہلے سے خبردار کرنے کا سوچا تاکہ جب ایسا ہو تو اس کے لیے پہلے سے تیار رہیں۔ پوکھران میں سائنسدانوں کی ٹیم صرف رات کو کام کر رہی تھی تاکہ سیٹلائٹس ان کی نگرانی نہ کر سکیں۔ ایک رات سائنسدان کوشک نے رات میں ایک سیٹلائٹ دیکھی۔ 3 گھنٹے کے اندر اس نے 4 سیٹلائٹ گنے جو وہاں سے گزر رہے تھے۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ کوئی مسئلہ ہے، ورنہ ایک رات میں اتنی ساری سیٹلائٹس کی موجودگی کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ہم نے اس لیے زیادہ محتاط رہنے کا فیصلہ کیا۔ اس دوران شرما نے کہا کہ ہم کسی قسم کا خطرہ مول لینے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ 1995 میں جب نرسمہا راؤ نے ایٹمی دھماکے کرنے کا فیصلہ کیا تھا تو امریکی سیٹلائٹس انڈیا کے ارادوں کا علم ہو گیا تھا۔ اس وقت امریکی سیٹلائٹس نے شافٹ کو بند کرنے کے لیے ریت کی بڑی مقدار کا استعمال بھی دیکھا تھا۔ وہاں بڑی تعداد میں گاڑیوں کی آمد و رفت نے بھی امریکیوں کو چوکنا کر دیا تھا۔ 1998 میں بھی CIA نے پوکھران کے اوپر 4 سیٹلائٹ رکھے تھے، لیکن ٹیسٹ سے کچھ دیر پہلے صرف ایک سیٹلائٹ پوکھران کی نگرانی کر رہا تھا اور وہ بھی صبح 8 بجے سے 11 بجے کے درمیان اس علاقے کے اوپر سے گزرا۔ ٹیسٹ سے صرف ایک رات پہلے صرف ایک امریکی تجزیہ کار کو سیٹلائٹ تصاویر کا جائزہ لینے کے لیے تعینات کیا گیا تھا۔ اس نے اگلے دن اپنے افسران کو پوکھران سے لی گئی کچھ تصاویر دکھانے کا بھی انتخاب کیا تھا، لیکن جب افسران نے ان تصویروں کا معائنہ کیا تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ٹیسٹ کے دن 11 مئی کو عبدالکلام نے برجیش مشرا کو وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر فون کیا اور بتایا کہ ہوا کی رفتار کم ہو رہی ہے اور اگلے کچھ گھنٹے میں ٹیسٹ کیا جا سکتا ہے۔ کنٹرول روم میں پوکھران دھماکے سے وابستہ سائنسدان موسم کی رپورٹ کا بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ برجیش مشرا دہلی میں وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر اضطراب کا شکار تھے۔ واجپئی کے سیکریٹری شکتی سنہا کچھ اہم فائلز واجپئی کے پاس لا رہے تھے۔ اس دن شکتی سنہا کی سالگرہ بھی تھی، لیکن وہ جان بوجھ کر سالگرہ کی مبارکباد دینے والوں کی کال نہیں اٹھا رہے تھے۔ دوسری جانب پوکھران میں محکمہ موسمیات کی رپورٹ آ چکی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ ٹھیک 3:45 پر مانیٹر پر ریڈ لائٹ آئی اور 1 سیکنڈ میں تینوں مانیٹروں پر چمکتی ہوئی روشنی نمودار ہو گئی۔ اچانک تمام تصاویر
तस्वीर मंजमद हो गई, जिससे जाहिर होता था कि शाफ्ट के अंदर लगे कैमरे धमाके से तबाह हो गए थे। जमीन के अंदर का दर्जा हरारत लाखों डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया था। ताजमहल शाफ्ट में होने वाले धमाके से हॉकी के मैदान के बराबर हवा में रेत उठ रही थी। उस वक्त हेलीकॉप्टर भी हवा में उड़ रहे थे और DRDO के कर्नल अमन कपूर ने भी धूल का सैलाब उठते देखा। नीचे मौजूद साइंसदानों ने महसूस किया कि उनके पैरों तले जमीन बुरी तरह हल रही है। साइंसदान अपने बंकरों से बाहर निकले और अपनी आंखों से रेत की दीवार के उठने और गिरने का नाकाबिले फरामोश मंजर देखने के लिए बाहर भागे। सैकड़ों फौजियों ने महफूज फासले से इस मंजर को देखते हुए भारत माता की जय का नारा बुलंद किया। चिदंबरम ने कलाम से मुसाफा किया और कहा, मैंने आपसे कहा था कि हम 24 साल बाद भी ऐसा कर सकते हैं। हमने दुनिया की एटमी ताकतों का तसल्लुत खत्म कर दिया है। अब हमारे 1.25 अरब आबादी के मुल्क को कोई नहीं बता सकता कि क्या करना है। अब हम फैसला करेंगे कि क्या करना है। दूसरी तरफ वजीर आजम की रिहाइशगाह में फोन के पास बैठे ब्रजेश मिश्रा ने पहली घंटी पर फोन उठाया। उसने रिसीवर पर कलाम की कांपती हुई आवाज सुनी, सर हम कामयाब हो गए। मिश्रा फोन पर चिल्लाए, खुदा आपका भला करे। उसके बाद वाजपेयी अपने घर से बाहर आए, जहां तमाम बड़े मीडिया नामा निगार लान में मौजूद थे। वाजपेयी के बयान का पहला जुमला था कि मुझे एक मुख्तसर ऐलान करना है। आज दोपहर 3:45 पर 3 जौहरी तजर्बे किए गए हैं। मैं उन साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद देता हूं जिन्होंने ये कामयाब तजर्बात किए। 2 दिन बाद पोखरान की सरजमीन एक बार फिर लर्ज उठी और इंडिया ने मजीद 2 एटमी तजर्बात किए। 1 दिन बाद वाजपेयी ने ऐलान किया कि इंडिया अब जौहरी हथियारों की हामिल रियासत है जिसे कोई नहीं तोड़ सकता।